बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। मरीम नवाज शरीफ साहबा ने आज एक तकरीब से खिताब किया। तकरीब से खिताब करते हुए मरीम नवाज शरीफ साहबा ने वही बातें जो वो हमेशा करती हैं कि हम मुल्क बनाने वाले हैं। जो पिछली हुकूमत थी, यानी पुलिस वालों के सर फाड़ने वाले, गुलैलें चलाने वाले, गोलियां चलाने वाले, पुलिस वालों को, रेंजर्स वालों को शहीद करने वाले मरीम नवाज शरीफ साहबा ये बात करती हैं। और उन्होंने कहा कि मुल्क की तारीख में पहली बार अगर किसी सिविलियन ने, यानी किसी वजीर आजम ने मुल्क पर हमला किया, किसी सियासतदान ने मुल्क पर हमला किया, तो वो दाग भी इन लोगों पर लगा हुआ है। यानी उन्होंने कहा सबको पता है किस पर लगा हुआ है। तो लोगों को तो पता है किसी वजीर आजम ने मुल्क पर हमला किया तो कब हुआ? जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे एक वजीर आजम खुद पहुंचा, अपने साथ जत्थे लेकर पहुंचा, और वहां चीफ जस्टिस को, दीगर जज साहिबान को जान बचानी पड़ी, छुपना पड़ा। तो तब एक सिविलियन ने, एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ने हमला किया मुल्क पर। फिर उसके बाद मुल्क का आर्मी चीफ वापस आ रहा था, फिजा में उसका तैयारा रोक दिया जाए, दूसरी जगह भेज दिया जाए, ये हुक्म दिया गया। और कौन बता रहा है? शाहिद खाकान अब्बासी साहब, जो उस वक्त एक अहम तरीन ओहदे पर, मुताल्लिका ओहदे पर मौजूद थे और मियां नवाज शरीफ साहब की जानिब से वजीर आजम बनाए गए थे, उनको छोड़ चुके। वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब बताते हैं कि मियां साहब ने कहा तैयारा कहीं और भेज दो। उन्होंने कहा मुझे पता था नहीं हो सकता। तो अगर वो तैयारा ना उतरता और किसी हादसे का शिकार हो जाता, तो ये जो 250 प्लस मुसाफिर हैं, बशमूल आर्मी चीफ, आर्मी ऑफिसर्स, इनकी जान जाती खुदा ना खास्ता। किसने हमला किया था? फिर उसके बाद कलभूषण के वकील को आलमी अदालत इंसाफ में पाकिस्तान के खिलाफ बयान देने का मवाद किसने फराहम किया? और फिर डॉन लीक्स की बात होती है हमारे यहाँ, इसी तरह दीगर केसेस की बात होती है, सिरिल अलमेडा की स्टोरीज की बात होती है। तो किसने मौका फराहम किया पाकिस्तान के खिलाफ सबसे खौफनाक बयान पाकिस्तान के दुश्मन को देने का? तो वो नाम है नवाज शरीफ। मरीम नवाज शरीफ साहब ने एक और बात की अपनी तकरीर में। उन्होंने कहा कि मैं ना नहीं लेना, यानी नाम नहीं लेना, पंजाबी में कहा ना नहीं लेना। मैं ना नहीं लेना है, गल सही है, ना लेना ही नहीं। मैं ना नहीं लेना है, गल सही है, ना लेना ही नहीं। और इमरान खान का आज उन्होंने नाम नहीं लिया। कल, सिर्फ कल नारोवाल में मौजूद थी मरीम नवाज शरीफ साहिबा। नारोवाल की तकरीर में मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने इमरान खान का, नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ का नाम कितनी बार लिया, इसका जायजा ले लेते। यानी आप एक जलसे में खड़ी हुई हैं, वहां पर इस्टेब्लिशमेंट की भी इस हुकूमत को मुकम्मल सपोर्ट हासिल है, फिर आपने अपने मुखालिफिन पे इस वक्त जमीन तंग कर दी है, जेल में डाला हुआ है, मीडिया कवरेज जीरो है और एहतजाज तक की इजाजत नहीं है, लोगों को घरों से उठा लिया जाता है। ये हुकूमत आप चला रही हैं और फिर भी आपकी जबान पर मुसलसल नाम रहता है इमरान खान का, उसकी जमात का, उसकी हुकूमत का। मरीम नवाज शरीफ साहबा ने अपनी तकरीर में शहबाज शरीफ का नाम लिया 2 बार। अपने चचा वजीर आजम का, शहबाज शरीफ का नाम लिया 2 बार। मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने अपने वालिद का नाम लिया, नवाज शरीफ का नाम लिया 12 बार अपने वालिद का। और मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने इमरान खान साहब का नाम लिया 14 बार। 14 बार नाम लिया। इसमें मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने जो डायरेक्ट इमरान खान कहा वो 4 बार कहा, फिर उसका, उसकी, वो जेल में, ये सब करके, और उसके अलावा उसकी बीवी बुशरा, पिंकी, ये सब बातें करके मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने जो इमरान खान का नाम लिया वो लिया 14 बार। इसीलिए तो कहते हैं आप पर खौफ तारी है उसका, आप खुद को उसके हिसार से निकाल नहीं पा रहे, वो आपकी सोचों पर हावी है, इसलिए आप लोगों की ये हालत है। और ये जो हालत मैं कह रहा हूं कि हालत है, एक हालत और देखनी चाहिए। मरीम नवाज शरीफ साहबा ने नारोवाल में तकरीर करते हुए एक बात की, कहने लगी कि आज मैं 2 सड़कों का इफ्तिताह करके आई हूं, एक नारोवाल शकरगढ़ सड़क और एक नारोवाल मुरीद के सड़क। तो मरीम नवाज शरीफ साहबा ने उनका हिसाब भी बताना शुरू कर दिया। कहने लगी कि 26 किलोमीटर की सड़क है नारोवाल शकरगढ़, जो 1.5 अरब रुपए से बनी है। 26 किलोमीटर 1.5 अरब रुपए से बनी है। फिर कहने लगी नारोवाल मुरीद के, यह है 75 किलोमीटर। अब 26 किलोमीटर का ट्रिपल कर लें तो आप 78 किलोमीटर है, 3 किलोमीटर कम ही है। तो 1.5 अरब रुपए में अगर आपने 26 किलोमीटर बनाया है तो 4.5 अरब रुपए में आप बना दें 75 किलोमीटर। वो कहने लगी ये जो 75 किलोमीटर है ये बनी है 15 अरब में।
مطلب ممکن ہے کہ کئی جگہوں پر دشوار گزار راستے ہوں، مشکلات ہوں، کاسٹ بڑھ جاتی ہو، تو یہ جو 4.5 ارب میں نہیں بن رہی، 6 ارب میں بن جائے، 7 ارب میں بن جائے، چلیں 4.5 ارب کو ڈبل کر کے 9 ارب میں بن جائے، یہ بنی ہے 15 ارب میں۔ پھر اس کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ کا نہ جانے کون سا حساب ہے، یہ کہاں سے لائیں گے؟ کہنے لگیں 400 کلومیٹر کی سڑکیں اور بنا رہے ہیں، 400 کلومیٹر۔ اب جو 15 ارب میں آپ نے 75 بنائی ہے، تو 150 کلومیٹر 30 ارب میں بنائیں گی آپ۔ 400 کلومیٹر کی سڑکیں بن رہی ہیں 28 ارب روپے میں۔ یہ مریم نواز شریف صاحبہ ہمیں حساب دے رہی تھیں، تو عجیب و غریب کام تھا۔ یہ کیوں کرتے ہیں اتنے عجیب و غریب کام؟ اس لیے کہ جو ان کی حکومت ہے نا، وہ چل رہی ہے اس وقت صرف پبلسٹی پر، ٹک ٹاک کی پبلسٹی پر، سوشل میڈیا کی پبلسٹی پر، میڈیا کی پبلسٹی پر، اخبار کی پبلسٹی پر، گوگل فیس بک کے ایڈز کی پبلسٹی پر۔ اور مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت اس کے علاوہ کر رہی ہے فسطائیت کا مظاہرہ۔ اس فسطائیت کے مظاہرے میں پاکستان تحریک انصاف والے ہمیں کیا بتاتے ہیں کہ ان کے کارکن رحیم یار خان میں، اور اس کی درخواست دی گئی ہے تھانہ سٹی بی رحیم یار خان میں، ایک کارکن کے گھر پہ چھاپا مارا گیا، اور وہاں پر جو بےہودگی دکھائی گئی پولیس والوں کی جانب سے، وہاں ان کے گھر میں خاتون کا حمل ضائع ہو گیا، وہ شدید زخمی ہوئی ہیں۔ درخواست کیا بتاتی ہے؟ آپ دیکھیں، درخواست کہتی ہے کہ یہ درخواست ایس ایچ او کو جمع کروائی گئی، سائلہ جناح پارک گلی نمبر 16 کی رہائشی ہے، امور خانہ داری کرتی ہے۔ 8 تاریخ، یہ 8 فروری کے احتجاج کا معاملہ ہے، 8 تاریخ کو بوقت 12:10 دن میں اپنے گھر میں موجود تھی کہ مدثر اے ایس آئی، یہ صاف انہوں نے نام لکھا، اے ایس آئی مدثر، رانا آصف سب انسپیکٹر، خالد چیمہ کانسٹیبل، جام شکیل احمد سب انسپیکٹر، محمد اجمل سیکیورٹی برانچ، اور ان کے ساتھ 5 نامعلوم افراد پولیس ملازمین میرے گھر کے گیٹ پھلانگ کر میرے گھر میں داخل ہو گئے۔ میں نے ان سے پوچھا تم لوگ کون ہو؟ تو مدثر اے ایس آئی نے مجھے دھکا دیا، جس سے میں گر پڑی۔ میں تقریباً 2 ماہ کی حاملہ تھی۔ ان کے دھکا مارنے اور گرنے سے مجھے بلیڈنگ شروع ہو گئی، اور دیگر ملازمین سیڑھیاں چڑھ کر اوپر والے پورشن میں چلے گئے۔ میرے گھر کے اوپر والے پورشن کا بیرونی دروازے کا لاک اینٹوں سے توڑ کر میرے گھر کے اوپر والے پورشن میں داخل ہو گئے۔ وہاں پر میرے کمرے میں الماری کے اندر طلائی زیورات، 6 عدد چوڑیاں، 2 کڑے وغیرہ وغیرہ، انہوں نے کہا کہ یہ سامان بھی لے گئے اپنے ساتھ پولیس والے، اس کے علاوہ کیش، دیگر چیزیں، یہ سب لے گئے۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے یہ اپنی پوری شکایت درج کروائی ہے کہ میرا خاوند ارسلان وقار عرف سنی جٹ پی ٹی آئی کا کارکن ہے، اس کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس میرے گھر غیر قانونی طور پر داخل ہوئی۔ اس طرح ان لوگوں نے مجھے دھکا مار کر میرا حمل ضائع کروا کر میرے اور گھر سے سامان اور زیور ڈکیتی کر کے زیادتی کی ہے۔ رپورٹ کرتی ہوں کہ الزام الاحان کے خلاف کارروائی کی جائے تاکہ میری حق رسی ہو سکے، اور نقل الٹرا ساؤنڈ رپورٹ لف ہے، رسیدات جیولری بھی لف ہے، یہ سب انہوں نے ساتھ لگایا ہے۔ اور یہ شیخ زید ہاسپٹل رحیم یار خان، ان کا جو ایڈمیشن اور ٹریٹمنٹ کا پیپر ہے یہ بھی ساتھ میں لگا ہوا ہے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا کیا ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی اس حکومت نے، انتہائی درجے کی زیادتی ہے، یہ قتل ہے، یہ جو حمل ضائع ہوا ہے یہ قتل ہے، اور پولیس نے دھڑا دھڑ یہ قتل کیے ہیں ہمارے یہاں۔ یا بھی ایک بچوں کی نانی دادی کا قتل ہوا، پھر اس کے بعد وہ یزمان میں ہوا، ہم نے دیکھا۔ تو یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں اور اطمینان کے ساتھ انجام دی جا رہی ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ ویسے تو بڑی بات کرتی ہیں، یہ میری ریڈ لائن ہے، وہ میری ریڈ لائن ہے، اور ہمارے یہاں یہ بھی کہا جاتا ہے خواتین کی حرمت، بار بار آج کل تو زیادہ کہا جا رہا ہے۔ تو یہ خواتین کی حرمت کا ہم حال دیکھ رہے ہیں۔ خواتین، ہاں اگر وہ خواتین شاید نون لیگ کی ہوں گی تو خواتین کی حرمت ہوگی، باقی حرمت وغیرہ کی باتیں صرف باتیں ہیں۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا حکومت نے کیا کیا ہے؟ خیبر پختونخوا حکومت نے جو صحت کارڈ ہے اس میں اب او پی ڈی کو بھی شامل کر دیا۔ بڑا خرچہ ہوتا ہے، آپ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوں گے تب تو خرچہ ظاہر ہے کہ بے پناہ ہوتا ہے، لیکن او پی ڈی بھی ایک بڑا خرچہ ہے، مہنگے ڈاکٹرز، مہنگا علاج۔ تو صحت کارڈ میں او پی ڈی کو شامل کر دیا گیا ہے خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے۔ یہ وہی صحت کارڈ ہے جس کے بارے میں مریم نواز شریف صاحبہ کی لیکڈ آڈیو تھی کہ اس کے پاس صحت کارڈ کے سوا ہے کیا، ہم صحت کارڈ بند کر دیتے ہیں، یہ ایسے لوگ ہیں۔ پھر بعد میں کہتی پھرتی تھی صحت کارڈ تو میری حکومت لائی تھی، صحت کارڈ تو میں لائی تھی، نواز شریف لائے تھے۔ یہ لوگ یہ جھوٹ بولتے رہے ہیں آپ کے سامنے۔ آخری چیز، حکومت کچھ اس وقت جہاں اپوزیشن اپنی کوششیں کر رہی ہے، سیاستدان اپنی کوششیں کر رہے ہیں، وہاں حکومت کچھ کھچڑی پکاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ وگرنہ چیف جسٹس یحییٰ خان صاحب سے
शहबाज शरीफ साहब ने क्यों मुलाकात की समझ में नहीं आता। शहबाज शरीफ साहब गए हैं, चीफ जस्टिस साहब से चीफ जस्टिस हाउस में मुलाकात की है। उनके साथ आजम नज़ीर तारड़ साहब थे, आहद चीमा साहब थे, अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान साहब थे। खबर ये दी गई, जो खबर हमारे सामने बाकायदा तौर पर दी गई है, वो है मुल्क की मुआशी सूरत हाल और सिक्योरिटी चैलेंजेस पर तबादला ख्याल। तो अजीब व गरीब काम है। मतलब हमारे यहाँ सरमायाकारी के मामलात वो देख रहे हैं जिन्हें देखना है सिक्योरिटी की सूरत हाल को, और जिन्हें देखना है इंसाफ के मामलात को, उनसे वज़ीर आज़म साहब मुआशी सूरत हाल पे सिक्योरिटी चैलेंजेस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। गुफ्तगू तो ये बताया जा रहा है कि अभी जो अदालत में मामलात होने हैं उनके हवाले से मुमकिना तौर पर हुई है। शहबाज शरीफ साहब ने एक ख़त लिखा था और ख़त में चीफ जस्टिस साहब के सामने कुछ गुजारिशात रखी थी। ना हुकूमत ने बताया, ना शहबाज शरीफ साहब ने बताया। बताया किसने? याह्या आफरीदी साहब ने। जब मुलाकात की तो याह्या खान साहब ने कहा सहाफ़ियों से कि मुझे वज़ीर आज़म ने भी ख़त लिखा है, इमरान खान के ख़त की बात करते हुए। तब हमें पता चला इमरान खान ख़त लिखता है तो बताता है मैंने ख़त लिखा है, सामने रख देता है। ये लोग जब ख़त लिखते हैं तो फिर किसी और को बताना पड़ता है कि इन्होंने ख़त लिखा है। और हमारे यहाँ ज़ाहिर है कि एक ख़त था, क़तरी ख़त। हमारे यहाँ इसके अलावा ऐसे खतूत मौजूद हैं जिनका चीफ जस्टिस बताता है। लेकिन शोर किस ख़त पे मचता है? उस ख़त पे जो ट्विटर पे लिखा गया है, और हमारे यहाँ लोग उस ख़त की भी पाकिस्तान पोस्ट या TCS की रसीदें मांगते हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।